Right, okay. And you said a general of. Overseas person. Come on, we are doing a political show here, but doesn't matter, that's fine. We have other brother is a senior vice chairman of OPS, which is overseas Pakistani solidarity. And welcome both brothers here. आप दोनों कैसे हैं? Sorry, आपको काफी देर से बैठे हमारे studios में. वो बात जो चल रही थी वो जरा इस तरह की थी कि हमको उसको भी ध्यान रखना पड़ता क्योंकि ये काफी ज्यादा हमारे जो जिंदगियों में जो तूफान आए हुए हैं इनके लिविंग इन दिस सोसाइटीज उसको भी कभी कभी हमको टैकल करना पड़ता है. आप दोनों कैसे हैं? ठीक माशाल्लाह. रमजान चल रहा है? कैसा चल रहा है? माशाल्लाह ठीक चल रहा है. जब से रमजान चल रहा है ना थोड़ी सी ठंडक भी हो गई है. इट्स नाइस. बस मौसम बहुत अच्छा है. या माशाल्लाह. ये ब्रदर हमारे साथ जो है ये एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट इंशाल्लाह ताला लॉन्च करने वाले हैं सैटरडे को इंशाल्लाह ताला ब्रिस्टल के अंदर. और ये आप सब से इंशाल्लाह ताला ये अपील भी करेंगे इसके बारे में कि मार्च में जरूर शिरकत कीजिए. मार्च है गाजा में लोग फलस्तीनी लोगों के साथ सॉलिडारिटी के लिए कि हम उन लोगों के साथ इस इन मुश्किलात की घड़ी में उनके साथ हैं. बशारत बताओ मुझे ये क्या मार्च है इसके बारे में थोड़ा सा बताओ. अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले इस्लाम आपके तमाम मुस्लिम को और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें मौका दिया कि हम आके अपना मकसद बयान कर सकें. हम ब्रिस्टल फलस्तीन सॉलिडारिटी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पिछले काफ़ी अरसे से यहाँ पे हम एक्टिव हैं. हमने 2009 में फलस्तीन के लिए मार्च किया था जिसमें कम से कम 1000 से 1500 लोग आए थे और वो हमारी एक बड़ी अचीवमेंट थी. तो आप समय जैसे आपको पता है कि फलस्तीन में एक मुसलसल अनजस्टिस वॉर चल रही है. वो ना निहत्ते फलस्तीनियों को शहीद किया जा रहा है, बमबारी की जा रही है, मसाजिद को तबाह किया जा रहा है, घरों को तबाह किया जाएगा. अगर मैं मुख्तसर अल्फाज में कहूँ कि नस्ल कशी की जा रही है वहाँ पे तो ये गलत नहीं होगा. तो एज अ ह्यूमन एक फील, एक दर्द आती है जब मीडिया में खासतौर पर सोशल मीडिया में जो असल स्टोरी है फलस्तीन में जो सामने है जो सामने से एक दर्द होता है. मैं भी एक आम इंसान हूँ, मेरे अंदर भी दर्द है, दिल है, दर्द है, मुझे तकलीफ होती है चीज़ों को गलत होते हुए देख के. तो इसी तरह फिर हमने OPS के प्लेटफॉर्म से अख्तर साहब, मैंने, तनवीर ने और हमारे चेयरमैन जुबेद मलिक साहब ने हमने सोचा कि क्यों ना हम कुछ ना कुछ अपना हिस्सा डालें, हम कुछ ना कुछ उन लोगों की मदद करें. तो फिर हमने स्टार्ट किया ब्रिस्टल में हमारे हमारे एक साथी हैं, बहुत से साथी हैं जिनका नाम लिया जा सकता है, लेकिन हमने BBC के सामने कि वो जो एक जो हम चाहते हैं कि वो दिखाएं वो नहीं दिखा रहे जो असल सूरत हाल है फलस्तीन की. और हाँ, ज़्यादा डिमांड क्यों करते हैं हमसे कि वो जरूर दिखाएं, बाकी चैनल दिखा रहे हैं? नहीं, बाकी चैनल भी सच नहीं दिखा रहे क्योंकि अभी प्रॉब्लम ये है कि रिसोर्स ऑफ न्यूज़ जो है पूरी दुनिया के मीडिया वो सबसे ज़्यादा इन्हीं मीडिया से जाते हैं. जब ये मीडिया कवरेज नहीं करता, जब ये कहेंगे कि फलस्तीनियों ने रॉकेट मारे उसके बाद हमला किया गया, फलस्तीनियों ने ये किया, फिर वो पूरी दुनिया में एक रॉन्ग मैसेज आता है. मेरे ख्याल रिपोर्टिंग करते हैं और ये दुरुस्त नहीं है. इसलिए हमने पहले तो टारगेट किया गया BBC के साथ. आप इसीलिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हम उन लोगों को जब लाइसेंस फीस देते हैं तो उनको एटलीस्ट वो चीज नहीं दिखाना चाहिए जो हमको हर्ट करे. नहीं, इसमें वो हमें हकीकत बताएं, हमें वो सच बताएं, अपनी क्रेडिबिलिटी को रिस्क पे ना डालें, उन्हें जो हो रहा है ओरिजिनल वो बताएं कि वहाँ पे घरों में दूध पीते बच्चों पे हमला किया जा रहा है वहाँ. वो ये बताएं कि लोगों की मसलें जो है वो तबाह की जा रही है, लोगों के घर तबाह किए जा रहे हैं, हॉस्पिटल तबाह किए जा रहे हैं, एम्बुलेंसों को अटैक किया जा रहा है, वहाँ पे लोगों की जिंदगी खत्म कर दी गई है, वहाँ पे जो एक खास हिस्सा जहाँ पे खाने पीने की अशिया को अपनी मर्जी से भेजा जा रहा है, लोगों को भूखा मारा जा रहा है, लोगों को एक अजीरन एक दुनिया में क़यामत दिखाई जा रही है. तो हम सिर्फ ये डिमांड करते हैं तमाम मीडिया से, सिर्फ किसी एक मीडिया से, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, हम तमाम मीडिया से यही गुजारिश करना चाह रहे हैं कि वो एटलीस्ट जो सच है वो दिखाएं, चाहे वो सच चाहे हमारे खिलाफ क्यों ना हो लेकिन सच दिखाएं, अपनी क्रेडिबिलिटी सच की एक थोड़ी सी शक्ल वो दिखा रहे हैं. तो इशारत भाई हमको इतना भी ज्यादा बायस नहीं, किसी वो कह रहे हैं कि यहाँ से भी कोई छल गया, मिसाल एक गया वो कुछ नहीं क्योंकि वो हवा में उड़ा रहे हैं उसको, लेकिन ये रिएक्शन है उनकी जो पॉलिसी. मैं आपकी इस बात को एग्री नहीं करूंगा और मैं आपकी इस बात को ऑन एयर भी नहीं जाने दूंगा क्योंकि ये बात सही नहीं है. हम जब फलस्तीन की और इसराइल की बात करते हैं वहाँ पे
بیلنس نہیں ہے پاور میں. ایک طرف تو نہتے فلسطینیز ہیں جن کے پاس بیسک اشیاء نہیں ہیں, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, وہ زندگی سے کے ساتھ سروائیو کر رہے ہیں. دوسری طرف وہ ہے کہ جن کے پاس 20 سے 22 ایٹم بم ہیں اور جن کے پاس دنیا کا جدید ترین اسلحہ ہے, جدید ترین. جی وہ رونگ ہے, اس لیے یہ پرسپیکشن بھی رونگ ہے کہ پہلے ادھر سے حملہ ہوا. آپ میں اس بات کو یہ کوئی نہیں بتا سکے گا آج تک, نہ کسی نے فلسطین کے بارے میں یا اسرائیل کے بارے میں بتایا, نہ کوئی بتا سکے گا پہلا پتھر کہاں سے آتا ہے. یہ بھی غلط ہے. آپ اگر فلسطین اور اسرائیل کے جہاں سے یہ سٹارٹ ہوتی ہے, آپ 1948 میں چلے جائیں, 1946 میں جب یو این نے ریزولیشن پاس کیا کہ ان کو ڈیوائڈ کر دیا جائے, اس وقت سے انجسٹس شروع ہو گیا. تب بھی انہوں نے کیا کیا کہ ایک طرف 1.5 million فلسطینی تھے اور ایک طرف جسٹ لیس دین 400,000 پیپل تھے جنہیں اسرائیلی تھے, ان کو زیادہ پورشن دیا گیا اس خطے کا, اور جو زیادہ لوگ تھے ان کو کم خطے کا ملک کا حصہ دیا گیا. انجسٹس وہیں سے شروع ہو گیا. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں پتہ نہیں انجسٹس کہاں سے شروع ہوا. پھر اس کے بعد سلولی سلولی وہ پورے باقی کے خطے پہ بھی کنٹرول کرتے گئے. اگر ہم ہسٹری میں چلے جائیں گے تو آپ کا پروگرام چھوٹا پڑ جائے گا. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہ جو رپورٹنگ ہو رہی ہے نا وہ دونوں سائڈ سے دکھائی جائے. اگر وہاں سے راکٹ آتا ہے اسرائیل میں گرتا ہے وہ بھی دکھایا جائے, اگر وہاں سے جہاز جاتا ہے بمبنگ کرتا ہے وہ بھی دکھایا جائے. ہمارا دونوں طرف سے رپورٹنگ آ رہی ہے تو یہ فیئر رپورٹنگ ہے, لیکن نقصان جو ہو رہا ہے نقصان انتہائی زیادہ ہو رہا ہے غریب فلسطین لوگوں کا. دوسری طرف کوئی نقصان نہیں, اور دوسری طرف ابھی تک کوئی بھی نقصان نہیں ہوا, وہ دکھایا بھی نہیں جا رہا. اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو رپورٹنگ ہو رہی ہے وہ بائس تھوڑی بیلنسڈ ہونی چاہیے, لیکن یہ ظلم ہے. اور صرف ایک سائڈ کا نہ دکھائے کہ وہ راکٹ آیا وہاں گرا, وہ راکٹ آیا وہاں گرا, اور کچھ نہیں. اور وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ جو ہمارے پاس ہیں جو ہم دکھا رہے ہیں یہ بھی تو میڈیا کے ذریعے سے آئے ہیں. ہمارے ہمارا وہ سوشل میڈیا پہ سوشل میڈیا کے ذریعے ساتھ ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں, وہاں سے نہیں آیا کچھ بھی, سوشل میڈیا سے آئے ہیں. اور اسی لیے اویئرنیس چاہیے. ابھی اس میں تھوڑی سی ایک اور ایڈ کر دوں, ہم نے لاسٹ سنڈے لندن میں مارچ کیا تھا اسرائیلی امبیسی کے باہر, اور وہاں کم سے کم 10,000 سے 15,000 لوگ اکٹھے ہوئے تھے. پھر آپ کے نام لوں گا کسی میڈیا کا, اس کسی بھی اس میڈیا نے جس کا ہم نام لے رہے ہیں, انہوں نے ایک سنگل چھوٹی سی نیوز بھی نہیں دی, نیوز بھی نہیں دی, کلپ بھی نہیں دی. نہیں نہیں وہ ان کے خلاف نہیں تھے, بی بی سی کے باہر نہیں تھا پروٹیسٹ, وہ اسرائیلی امبیسی کے باہر تھا. تو اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بلیک آؤٹ میڈیا کا ہے, جو ون سائڈڈ رپورٹنگ ہے, یہ فیئر نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور یہ صرف یہ فیئر نہیں ہے, اور اس پہ تمام نہ صرف مسلم ممالک کا, تمام دنیا کی خاموشی جو ہے وہ باعث شرمندگی ہے, اور وہ یہ ایک ایسا جرم ہے جس پہ میرا خیال ہے کہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. میں آپ کے پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے برسٹل کے تمام مسلمانوں کو, تمام لوگوں کو, اس کے لیے آپ کا مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے, آپ کا صرف انسان ہونا ضروری ہے, آپ کا صرف دل رکھنا ضروری ہے, آپ کو درد محسوس ہو, آپ کو تکلیف محسوس ہو. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں سیچرڈے والے دن مارچ میں تھا, ہم نے 3-4 گھنٹے واک کیے تو میرا پاؤں میں سوجن آ گئی, میرے پاس چلنا مشکل ہوا ہے. جب میرے ساتھ چلنا مشکل ہوا تب مجھے تکلیف کا اندازہ ہوا کہ کتنا مشکل ہے آپ کے کسی جسم کے ایک حصے میں تکلیف آنا. تو میں یہ کیسے برداشت کر سکتا ہوں, کیسے سوچ سکتا ہوں کہ ہمارے بھائیوں کو, چھوڑے وہ کسی مسلک سے ہیں, کسی بھی مذہب سے ہیں, کسی بھی کنٹری سے, لیکن انہیں غیر بلا وجہ شہید کیا جا رہا ہے, قتل کیا جا رہا ہے, ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے. اس کے لیے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے, اس کے لیے جہاں جہاں میری آواز جاتی ہے. میں کسی بھی پلیٹ فارم کو اس کے لیے ہم یوز نہیں کر رہے, ہم کسی بھی آرگنائزیشن کو اس کے لیے یوز نہیں کر رہے, ہم کسی کی بھی سیاسی جماعت کو اس کے لیے اکٹھا نہیں کر رہے. ہمارا نام صرف برسٹل فار فلسطین ہے. ہم تمام لوگوں سے, ہندو, مسلم, کرسچن, عیسائی, پاکستانی, ہر کوئی جو ہماری آواز سن رہا ہے, جہاں تک ہماری آواز جائے گی, ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ آپ اس درد کو, اس فیل کو, اس تکلیف کو سمجھیں اور اپنے گھروں میں آئیں, اپنے گھروں سے باہر نکلیں, اور سیچرڈے والے دن 12 بجے ہمیں شاہ جلال مسجد کے باہر جوائن کریں, اپنے گھروں اپنے چھٹیاں لے لیں. ہم عید کے لیے چھٹی لے لیتے ہیں, کرسمس کے لیے چھٹی لے لیتے ہیں, فیملی کے لیے چھٹی لے لیتے ہیں, اپنے اپنے اپنی تکلیف ہو تو ہم چھٹی لیتے ہیں. ہم کیوں نہیں چھٹی لے سکتے, ایک دن کے لیے چھٹی لے سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو جن کو تکلیف ہے, جن کا درد ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا
فلسطین کے ان لوگوں سے جن لوگوں کا جن سے ہمارا رابطہ ہوتا ہے اسکائپ کے تھرو فیس بک کے تھرو وہ ہمیں ایسی ایسی بشارت ہمارا وقت نہ ختم ہو جائے فیس بک کے جو ایڈریس وغیرہ بتا دیں تاکہ لوگ وہاں پہ رجسٹر کریں میں آپ تمام لوگوں سے ابھی درخواست کروں گا ابھی کہ آپ ابھی اپنے اپنے ہاتھ اپنے پینٹ میں ہاتھ ڈالیں اپنے کمپیوٹر پہ جائیں اپنے ٹیبلٹ پی سی پہ جائیں اپنے اپنے لیپ ٹاپ پہ جائیں برسٹل فار فلسطین سمپل بریسٹل فار فلسطین تو اس میں ایف او آر ہے یہ فور ڈیجٹ نہیں ہے بریسٹل فار فلسطین ہمیں اس میں جوائن کریں ہم آپ کے پاس کوئی سجیشن ہے آپ ہمیں کسی طرح کی ہیلپ کر سکتے ہیں کوئی بینر پرنٹ کر سکتے ہیں کوئی لیفلٹ پرنٹ کر سکتے ہیں ہمیں ولنٹری چاہیے ہمیں لوگ چاہیے ہم آپ سے اس مارچ کے لیے کسی بھی نمبر بھی دے دو اس میں میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا نمبر تو آپ کو فیس بک پہ بھی مل جائے گا لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ تمام لوگ جو لسنر ہیں وہ ہمارا نمبر نوٹ کر لیں ہمارا نمبر ہے 07720021978 میں دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں 07720021978 اور اس کے ساتھ میں ایک اور بھی درخواست کروں گا آپ کی جانب سے کہ ہم نے لیفلٹ پرنٹ کروائے ہیں ہمیں لوگ چاہیے ان کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے آپ ہمیں صرف اس نمبر پہ فون کریں فیس بک پہ ای میل کر دیں ہم آپ کو ڈلیور کر دیں گے جدھر بھی آپ چاہیں گے ہم وہاں پہ چھوڑ دیں گے اگر کسی کو لیفلٹ چاہیے وہ بیرونل ایسوسی ایشن اسٹیپلٹن روڈ سے پک اپ کر سکتا ہے ہمیں ای میل کر سکتا ہے ہمیں فون کر سکتا ہے ہم ڈلیور کر دیں گے ہمیں آپ لوگوں کی کمٹمنٹ چاہیے جو لوگ سن رہے ہیں ان سے یہ کمٹمنٹ چاہیے کہ وہ خود بھی آئیں گے اپنی فیملیوں کو بھی لے کے آئیں اور کم سے کم ایک فیملی یا ایک دوست کو وہ انفارم بھی کریں گے اور ہمارے پاس فیس بک پہ ہماری پروفائل فوٹو ہے اور ہمارا کور پیج فوٹو ہے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ صرف انسانیت کے لیے بھول جائے اپنے مذہب کو بھول جائے اپنے رنگ کو بھول جائے اپنی کنٹری کو صرف اور صرف انسانیت کے لیے کہ ہم نے انسانیت کی قتل کے لیے کے خلاف کھڑے ہونا ہے اس کور پیج کو اس پروفائل پیج کو اپنے فیس بک فائل بنائیں اپنا فیس بک کور بنائیں لوگوں کے سینے میں درد ہونا چاہیے جو چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں پکچرز دیکھ رہے ہیں سب لوگوں سے سن بھی رہے ہیں اور بہت کچھ ہو بھی رہا ہے سب کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے وہاں اگر وہ باہر نکلیں گے اور سولیڈیریٹی دکھائیں گے تو جو پاورز دیٹ بی جیسے ہم نے کہا کہ انبائسڈ کچھ بھی چیز بائسڈ رپورٹنگ ہو رہی ہے اس کو انبائسڈ ہونا چاہیے وہ شاید کوئی فرق محسوس ہو بعد میں کیونکہ اگر نہیں آئیں گے گھروں میں بیٹھے رہیں گے تو کسی کے کان پہ جو نہیں دیں گے کچھ بھی نہیں ہوگا لیکن یہاں میں ایک چیز اور کہنا چاہتا ہوں کہ وی وانٹ پیپل ٹو جوائن اس وی وانٹ پیپل ان دیئر تھاؤزنڈز ٹو جوائن اس بٹ پلیز آئی ریکویسٹ ایوری باڈی دیٹ کمز ٹو بی اویئر آف دا روڈ سیفٹی بیکاز وی ڈونٹ ہیو ایمپٹی روڈس فار آور مارچ وی ہیو ٹو بی کیئرفل اباؤٹ سیفٹی آف ادرس we have to be careful of safety of ourselves because we got families joining us there'll be children there and also it's a peace march we don't want people to be chanting any slogans against anybody because we're not marching against anybody we are just marching so that the authorities in UK in our country are aware of the situation and they can maybe help us and do something so we don't want to chanting religious slogans or we don't want to be chanting any slogans at all against anybody it's a peace march and we're not actually marching against somebody that's very good lines actually the security be or safety be and if we can get any volunteers with visi jackets to actually control the crowd we would provide them with the visi jackets please volunteers can phone and anything they can do whether it's leaflets whether it's on the day they can be you know sort of volunteers for keeping control or if they're first aiders there must be some people who are first aiders and we would require them as well because it's going to be a hot day people are going to be fasting and there could be a need for those if there's anybody listening who is a first aider please turn up and help us for whatever time you can maybe you can spend half an hour with us or you can spend 15 minutes with us whatever time you can give us just turn up wherever you can join the march along the way join it
whatever time you can spend there, spend it, and then you can go. You don't have to be there for 3 or 4 hours. You could be there for 20 minutes. Bisharat, you got 2 minutes. Wrap it up. मैं अब तमाम उन लोगों से जो सुन रहे हैं मेरी आवाज़ को उन लोगों से request करता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के लिए आप बाहर निकलें. ये ना सोचें कि मेरा मेरा दोस्त गया होगा, मेरा भाई गया होगा, मेरा बेटा गया होगा, मेरी ज़रूरत नहीं. नहीं, हमें आप तमाम दोस्तों की ज़रूरत है. हर उस इंसान से मैं ये वादा चाहता हूँ रमज़ान के इस मुबारक महीने में, जिस महीने में हमें सब्र और तहम्मुल और एक दूसरे से मोहब्बत का दर्स दिया जाता है, इंसानियत का दर्स दिया जाता है. अगर हम मज़हब की तरफ आएँ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मोमिन की निशानी क्या है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की निशानी एक जिस्म की मानद है. अगर उसके जिस्म के एक जिस्म के एक हिस्से पे तकलीफ होती है तो उसका पूरा जिस्म कांप उठता है. मैं मुझे ये कहने पे मजबूर ना करें कि हम कैसे मुसलमान हैं कि हमारे साथी, हमारे भाई, हमारी बहनें, हमारे बच्चे वहाँ पे शहीद किए जा रहे हैं और हम अपने घरों में कंफर्ट सोफे पे लेदर पे बैठ के खाना खा के रात को न्यूज़ का सोच के दो चार बातें कर ली कि बहुत बुरा हो रहा, बहुत बुरा. इससे काम नहीं चलेगा. हमें आप लोगों को सैटरडे वाले दिन हर हालत में आप ये वादा करें रमज़ान की हालत में कि आप इस मैसेज को ख़ुद भी सुनेंगे, अपने दोस्तों को कन्वे भी करेंगे. आपको किसी किस्म की कोई पैसे की हमें आपसे सपोर्ट नहीं चाहिए, हमें आपकी मॉरल सपोर्ट चाहिए, हमें आपकी मदद चाहिए. आप फेसबुक पे हमें ज्वाइन करें, ब्रिस्टल फॉर फैलस्टीन, ये हमारी वेब, ये हमारा ग्रुप है, ग्रुप है यहाँ पे. तो थैंक यू वेरी मच राना बशारत वाज विद अस, हमारे साथ थे, और ब्रदर मोहम्मद अख्तर, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग इन द स्टूडियो. ये हमारे जो भाई हैं ये इतने पैशनेट हैं इस बारे में कि इनके दिल में दर्द है, ये चाहते हैं कि इनकी आवाज़ को सुना जाए. और हम अल्लाह से यही दुआ करते हैं कि रमज़ान अल मुबारक में कि इनकी जो कावशें हैं वो रंग लाएँ अल्हम्दुलिल्लाह. एटलीस्ट इनका जो ये चाहते हैं कि इनका प्रोटेस्ट जो है ना वो कहीं ना कहीं रिकॉर्ड हो, तो वो एटलीस्ट वो अपनी पूरी कर सकें. लेकिन हम सब जी इसमें मैं आपकी इजाज़त से थोड़ी सी एक और आपको रूट बताना चाह रहा हूँ. जो हमारा रूट है वो हम ब्रिस्टल शाहजलाल मस्जिद बरूनल एसोसिएशन के सामने से इकट्ठे होंगे 12 बजे, और मैक्सिमम आप ट्राई करें कि आप हमें 12 बजे ज्वाइन करें, और 12:30 हम वहाँ से मार्च करते हुए स्टेपलेटन रोड की तरफ जाएंगे, फिर स्टेपलेटन रोड 20 रोड की तरफ जाएंगे, फिर ओल्ड मार्केट की तरफ से सिटी सेंटर में हिपोडाउन को जाते हुए कॉलेज ग्रीन और सिटी सेंटर के अंदर राउंड करेंगे. मुझे आप तमाम लोगों की ज़रूरत है, और मैं आपसे भी दरख्वास्त करूँगा कि आप अपने रेडियो रमज़ान के प्रोग्राम में इसको बार बार रिपीट करें, लोगों से दरख्वास्त करें कि ये हमारा जो लीफलेट है उस पर भी हमने वाजिया लिखा है कि यू डोंट नीड टू बी अ मुस्लिम टू स्टैंड फॉर गाजा, यू जस्ट नीड टू बी अ ह्यूमन. आई बिलीव आई एम, डू यू थिंक योर सेल्फ आर यू ह्यूमन? Yes, mashallah. This is a very, very right and very, very nice note actually from Brother Bishara, that are you human? If you are human, feel for human. Alhamdulillah. Gaza mein problem jo chal rahi hai wo to sari duniya ko pata hai, lekin main inke saath jo Iraq mein log safar kar rahe hain, jo Syria mein hamare Musliman behan bhai safar kar rahe hain, jo Pakistan ke 10 lakh aadmi 1 million log displaced kiye ja chuke hain, un ki wajah se jo wo takleef aur jo pareshani wo feel kar rahe hain, Ramzan ke is mubarak mahine mein aap sab se dua hai कि उनके लिए भी दुआ करें. लेकिन जो भाई हमारी कावश कर रहे हैं ब्रिस्टल के अंदर, इनकी कावश को प्लीज़ ज़रूर सुनिएगा. रूट बताया ब्रदर बशारत ने, रूट बताया है, नंबर बताया है, और ये है ब्रिस्टल फॉर फलस्तीन. ये है वो फेसबुक, आप सर्च कीजिए इंशाल्लाह ताला इनके पेज पे जाइए, और जो भी इंफॉर्मेशन है जो भी आप कर सकते हैं, जो ब्रदर हमको बता रहे हैं कि वॉलंटियर्स भी चाहिए और ये सारे, तो इनकी मदद कीजिए. और कल सैटरडे को 12 बजे शाहजलाल मस्जिद के बाहर इंशाल्लाह ताला ये शुरू करेंगे, और इनका मार्च कॉलेज के अंदर जाएगा इंशाल्लाह ताला. आप सबसे दरख्वास्त है कि इनकी मदद कीजिए, और मदद इनकी ना कीजिए बल्कि खुद भी जो अपना इंसान होने का सबूत है वो दीजिए और बाहर आइए, और इनकी इनके मार्च को जितना हो सके बड़ा बनाए, उनकी आवाज़ को लाउडर से लाउडर करिए. थैंक यू वेरी मच अगेन ब्रदर्स टू बीइंग इन द स्टूडियोज. ये नमाज असर का वक्त है, इंशाल्लाह ताला आपसे कल मुलाकात होगी. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.